बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा टॉपिक है कॉन्ट्रैक्टर मैनेजमेंट। सबसे पहले कॉन्ट्रैक्टर कौन होता है? कॉन्ट्रैक्टर को हम उर्दू जबान में बात करें तो ठेकेदार कहते हैं। ठीक है। कॉन्ट्रैक्टर कौन होता है? कॉन्ट्रैक्टर ठेकेदार होता है। ये बायर से आपकी जगह पे काम करने आता है, मतलब ये आपकी जगह का बंदा नहीं होता, ये ठेकेदार होता है। ठीक है। तो हम कॉन्ट्रैक्टर मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं कि हमें भाई कॉन्ट्रैक्टर के काम को मैनेज करना है। तो क्वेश्चन इधर ये पैदा होता है कि हम कॉन्ट्रैक्टर के काम को क्यों मैनेज करें। तो हमें अगर आपसे कोई पूछे कि भाई हमें कॉन्ट्रैक्टर के काम को क्यों मैनेज करना चाहिए, तो सिंपली आपने उनको बताना है कि भाई कॉन्ट्रैक्टर के काम को हम इसलिए मैनेज करते हैं। ठीक है। क्योंकि एक तो हमारा जो कॉन्ट्रैक्टर होता है वो हमारी जगह का बंदा नहीं होता, और वो अपने साथ बाहर से मजदूर लाता है। ठीक है। अपने साथ मुख्तलिफ काम करने के लिए इक्विपमेंट्स लाता है, मशीनरी लाता है। तो उन चीज़ों की वजह से हमारी जगह पे एक्सीडेंट हो सकता है, कॉन्ट्रैक्टर के एम्प्लॉय की वजह से या उसकी मशीनरी की वजह से कोई एक्सीडेंट हो सकता है, किसी को कोई बीमारी लग सकती है। दूसरा, वो हमारे वर्क प्लेस से इतने वाकिफ भी नहीं होते। तो कॉन्ट्रैक्टर के काम को इसलिए मैनेज करना चाहिए ताकि काम जो हमारा है वो वक्त पर सही तरीके से हो जाए और कोई हादसा भी ना हो। अच्छा, कॉन्ट्रैक्टर तो बाहर से बंदा हो गया आता है जो। फिर आपका जो एम्प्लॉयर है वो आपका क्लाइंट है। जिसकी जगह पे काम होगा उसको हम क्लाइंट कहते हैं, और जो बंदा बाहर से आता है काम करने के लिए उसको हम कॉन्ट्रैक्टर कहते हैं। अच्छा, कॉन्ट्रैक्टर की आपके पास हेल्थ एंड सेफ्टी की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। ठीक है, उनकी भी होती है, उनकी वर्कर्स की भी आपके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, और कॉन्ट्रैक्टर की खुद भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो काम को सेफ तरीके से करे। ठीक है। तो ये जो लाइबिलिटी है ये दोनों क्लाइंट और कॉन्ट्रैक्टर दोनों पे डिवाइडेड है, दोनों ने इंश्योर करना है हेल्थ एंड सेफ्टी को। ठीक है। तो हमेशा याद रखें कि कॉन्ट्रैक्टर को जब हायर किया जाता है, ठीक है, तो हमने उसको उसकी कॉम्पिटेंसी काबिलियत की बुनियाद पर हायर करना है, ना कि ये देख लिया कि भाई ये ठेकेदार क्या पैसे कम ले रहा है तो इसको हम क्या कर देते हैं, ठेका दे देते हैं। अच्छा, जो कॉन्ट्रैक्टर मैनेजमेंट है, कॉन्ट्रैक्टर के काम को तो हमने मैनेज करना है, लेकिन सबसे पहले जो चीज़ हमारे पास आ जाती है वो ये आ जाती है कि कॉन्ट्रैक्टर को हमने हायर भी करना होता है काम के लिए। तो कॉन्ट्रैक्टर को हायर करने के लिए हमारे पास प्रॉपर एक क्राइटेरिया है। हर किसी को कॉन्ट्रैक्ट नहीं देना होता। ठीक है। कॉम्पिटेंसी बुनियाद पे चीज़ों को देखना होता है। तो प्रॉपर हमारे पास एक स्टेप है कॉन्ट्रैक्टर के हायरिंग का। अच्छा जी, कॉन्ट्रैक्टर मैनेजमेंट के हवाले से हमारे पास तीन चीज़ें हैं। पहले है हमारे पास सिलेक्शन ऑफ कॉन्ट्रैक्टर, कि भाई हम कॉन्ट्रैक्टर को हायर करेंगे तो किस क्राइटेरिया पे हायर करेंगे, उसका एक्सीडेंट रिकॉर्ड देखेंगे, उसके खिलाफ कंपनसेशन क्लेम्स देखेंगे, या उसके खिलाफ जो एनफोर्समेंट एक्शंस हुए हैं उसको देखेंगे। तो ये सारी चीज़ें आगे स्टडी करते हैं। फिर प्लानिंग एंड कोऑर्डिनेटिंग द वर्क के हवाले से चीज़ों को स्टडी करेंगे कि भाई काम की प्लानिंग कैसे करेंगे, कोऑर्डिनेशन कैसे मेंटेन करेंगे, और इसी के साथ साथ काम को मॉनिटर कौन करेगा, काम को मैनेज कौन करेगा। तो ये हमारे पास तीन स्टेप्स है। तो सबसे पहले कॉन्ट्रैक्टर की सिलेक्शन पे आ जाते हैं। अच्छा, अगर बाहर मुल्क की बात की जाए तो टेंडर अनाउंस होता है। ठीक है। तो मुख्तलिफ कॉन्ट्रैक्टर्स क्या करते हैं, अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करते हैं। ठीक है। तो उसमें फिर ये होता है कॉन्ट्रैक्ट उस बंदे को मिलता है जिसका रिकॉर्ड अच्छा हो, जिसके पास पॉलिसीज हो। ठीक है। जिसके पास मेंबरशिप्स हो, इंस्पेक्शन और मेंटेनेंस जिसके पास रिकॉर्ड्स हो, और जो प्राइस भी कम ऑफर कर रहा हो। तो बाहर ममालिक में ऐसे होता है कि उस बंदे को, उस कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है। लेकिन इफ पाकिस्तान की बात की जाए तो यहाँ भी सिस्टम वही होता है, टेंडर अनाउंस होते हैं, फिर मुख्तलिफ जो कॉन्ट्रैक्टर्स है वो अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करते हैं और प्राइसेस भी बताते हैं कि भाई मैं ये ठेका इतने रुपए में मुकम्मल कर दूंगा। लेकिन पाकिस्तान में ये होता है कि फिर कॉन्ट्रैक्ट उस बंदे को मिल जाता है जो पैसे सबसे कम बताता है। हालांकि ऐसे नहीं होना चाहिए। कॉन्ट्रैक्ट आपने ऐसी कंपनी को देना हो जिसका रिकॉर्ड हो, ठीक है, प्रॉपर, जो सेफ तरीके से काम करती आ रही हो, प्रोफेशनल हो जो। तो बहरहाल हमने जब भी कॉन्ट्रैक्टर को सेलेक्ट करना है, ठीक है, तो सबसे पहले हमने कॉन्ट्रैक्टर के पास हेल्थ एंड सेफ्टी पॉलिसी देखनी होगी कि भाई उनके पास हेल्थ एंड सेफ्टी पॉलिसी मौजूद है कि नहीं। वो जहां जहां पे उन्होंने काम किया है, तो काम करने के से पहले उन्होंने वहां की रिस्क असेसमेंट की है कि नहीं।
اور اسی کے ساتھ ساتھ ان کے کام کرنے کے جو ورکنگ میتھڈز ہیں وہ ریٹن ان کے پاس موجود ہے کہ نہیں وہ دیکھیں گے، ٹھیک ہے، ان کو اسپیشلسٹ کی ایڈوائسز ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے حوالے سے ایکسیس ہے کہ نہیں یہ دیکھیں گے۔ پھر جو کانٹریکٹر اپنے ساتھ اپنے جو سٹاف لائے گا، ٹھیک ہے، جو امپلائیز وہ اپنے ساتھ کام کے لیے لائیں گے ان کی کیا کوالیفیکیشنز ہیں، ٹھیک ہے، ان کو ٹریننگ ملی ہوئی ہے کام کی کہ نہیں، پھر اس ٹریننگ کے ہم نے ریکارڈز بھی دیکھنے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھیں گے کہ بھئی جو کانٹریکٹر کمپنی ہے اس کے پاس ممبرشپ ہے کہ نہیں کسی بھی پروفیشنل آرگنائزیشن کی، جیسے آپ کے پاس آیوش ہوگا، آپ کے پاس اس کی ممبرشپ ہے یا نہیں، مختلف آپ کے پاس ممبرشپ پرووائڈ کرنے والے ادارے ہیں تو ان کی ممبرشپ ہم نے دیکھنی ہوتی ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا ہے کہ بھئی کانٹریکٹر نے جس جس جگہ پہ کام کیا ہے تو ادھر کانٹریکٹر کی کمپنی کی وجہ سے کتنے ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں، ایکسیڈنٹ ہسٹری، ایکسیڈنٹ ریکارڈ دیکھیں گے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ جو کانٹریکٹر ہے اس کے جو پریویس کلائنٹس تھے، ٹھیک ہے، یا جو اس کی کرنٹ کلائنٹس ہے سب کا ریکارڈ دیکھیں گے۔ اور پھر جو کانٹریکٹر اپنے پاس اپنے ساتھ اکوپمنٹس اور ٹولز لائے گا آپ کی جگہ پہ کام کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، تو اس کو دیکھیں گے کہ بھئی اس کا کیا آپ کے پاس انسپیکشن اور مینٹیننس ہوئی ہے کہ نہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہم نے کیا کرنی ہے، دیکھنی ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد ہم نے کانٹریکٹر کو ہائر کرنا ہے اور پرائز بھی ہم نے ڈیفینیٹلی دیکھنی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، پھر ہمارے پاس ہے پلاننگ اینڈ کوارڈینیشن آف ورک۔ تو سب سے پہلے کلائنٹ کی رسپانسبلٹی آ جاتی ہے کہ وہ کیا کرے گا، انفارمیشن پرووائڈ کرے گا اس کی جگہ پہ جتنی بھی ہیزرڈز ہے، ہیزرڈ اس چیز کو کہتے ہیں ہر وہ چیز جس میں یہ صلاحیت ہے کہ ہمیں نقصان پہنچا سکے۔ تو کلائنٹ کی جگہ پہ جتنی بھی ہیزرڈز ہیں اور اس کو معلوم ہے تو اس کے حوالے سے انفارمیشن کنٹریکٹر کو دے گا، ٹھیک ہے۔ پھر کنٹریکٹر کیا کرے گا، خود رسک اسسمنٹ کرے گا، کنٹریکٹر کی ٹیم رسک اسسمنٹ کرے گی اور خطرے کو منیمائز کرنے کو کوشش کرے گی۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ کنٹریکٹر کیا کرے گا، میتھڈ سٹیٹمنٹ جمع کرے گا، سیف ورکنگ میتھڈ بھی ہم اس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور پھر دونوں نے آپس میں کمیونیکیٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو انفارمیشن ہے نیسیسری وہ بھی کانٹریکٹر کو پرووائڈ کرنی ہے، جو انسٹرکشنز کلائنٹ نے دینی ہو وہ بھی دینی ہے، یا پھر جو کانٹریکٹر کے آپ کے پاس امپلائیز ہے، مزدور ہے، ان کو جس جس ٹریننگ کی ضرورت ہے وہ ٹریننگ بھی دینی ہے۔ اور پھر ایسے نہیں ہے کہ آج جی ملاقات ہو گئی تو کلائنٹ اپنے گھر چلا گیا، کانٹریکٹر کام پہ لگ گئے، ایسی نہیں ہونا، ٹھیک ہے۔ دونوں نے آپس میں کوپریشن کرنی ہے، ریگولر میٹنگ کرنی ہے اور اس میں کوارڈینیشن کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر جو ورک فورس ہے، جتنی بھی ورک فورس کام کر رہی ہے، ٹھیک ہے، تو ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے حوالے سے ان کو کنسلٹ کرنا ہے، ان سے مشورہ کرنا ہے، پوچھ گچھ اس سے کرنی ہے کہ بھئی آپ کے کام میں کیا کیا خطرات ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس حوالے سے بھی کیا کرنی ہے، کنسلٹیشن کرنی ہے۔ اور کلائنٹ کیا کرے گا، کام کو مینج کرے گا، سپروائز کام کو کرے گا، کام کو مونیٹر کرے گا کہ بھئی کنٹریکٹر کمپنی کتنے اچھے طریقے سے کام کو پرفارم کر رہی ہے۔ اور اس کے کلائنٹ کی دیکھیں مانیٹرنگ کی، سپرویژن کی وجہ یہ بھی ہے کہ بھئی وہ اس لیے بھی مونیٹر کرے کہ بھئی جو چیزیں کانٹریکٹ میں ہے کیا کانٹریکٹر اس حساب سے کام بھی کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا۔ تو کلائنٹ نے کیا کرنا ہے، کام کو مونیٹر کرنا ہے، کام کی سپرویژن کرنی ہے، کام کی نگرانی کرنی ہے تاکہ انشور کر سکے کہ بھئی کام سیف طریقے سے ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن if کلائنٹ کو معلوم ہوتا ہے کہ بھئی انسیف پریکٹسز ہو رہی ہے یا کام صحیح طریقے سے نہیں ہو رہا تو کلائنٹ کیا کر سکتا ہے، کسی بھی وقت کام کو رکوا سکتا ہے۔ پھر آپ کے پاس کلائنٹ کی جو رسپانسبلٹی ہے وہ سارے کام کے حوالے سے بھی ہے، کیونکہ کام اس کی جگہ پہ ہو رہا ہے، کام کی نگرانی سپرویژن کرنا بھی آپ کے پاس کلائنٹ کی رسپانسبلٹی میں آ جاتا ہے۔ پھر کون کون سی پریکاشنز لینی ہے یہ بھی کلائنٹ ہی دیکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اور کون کون سی پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹس استعمال کرنے ہیں یا کون کس کس پرمٹ کے تحت کام ہوگا، یہ چیزیں بھی کلائنٹ ہی مینیج کرے گا۔ اور یہ بھی کلائنٹ انشور کرے گا کہ بھئی کام کوارڈینیشن کے ساتھ ہو، کوئی بیچ میں کنفلکٹ، کلیش یا لڑائی جھگڑا نہ آئے، ٹھیک ہے۔ اور کلائنٹ کی آپ کے پاس جو رسپانسبلٹی ہے وہ مانیٹرنگ کی ہے، لیکن میں نے پہلے بھی بات کر چکا ہوں، کلائنٹ مانیٹر کرے گا، دیکھے گا کہ بھئی میتھڈ سٹیٹمنٹ کے حوالے سے یا جو ایگریمنٹ ہوا ہے کلائنٹ اور کنٹریکٹر کے درمیان اس حساب سے کام ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا۔ لیکن if کام اس حساب سے نہیں ہوگا تو کلائنٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ کسی بھی وقت کام کو رکوا سکتا ہے۔ پھر آپ کے پاس آ جاتے ہیں جوائنٹ اوکوپائرز آف پریمیسز۔ جوائنٹ اوکوپائرز ہم ان کو کہتے ہیں جب آپ کے پاس دو
एम्प्लॉयर्स या कॉन्ट्रैक्टर्स एक ही जगह को ज्वाइन कर लेते हैं, एक ही जगह पे काम करते हैं। जैसे मैंने पहले बात की कि भाई एक ही इदारे में एक ही टाइम पे मुख्तलिफ आपके पास कॉन्ट्रैक्टर्स क्लाइंट्स काम करते हैं, तो ये नॉर्मल है, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, जॉइंट ऑक्युपायर्स ऑफ प्रेमिसेस। तो इस सूरत में क्या करना है, जो भी जॉइंट ऑक्युपायर्स है उन्होंने रेगुलर मीटिंग्स करनी है अपने मैनेजर्स के साथ, और डेली की बुनियाद पर चीज़ों को डिस्कस करना है, नेसेसिटीज को डिस्कस करना है, ज़रूरियात के को भी डिस्कस करना है, और एक दूसरे के साथ इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे, अपनी रिस्क असेसमेंट्स को एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे, ठीक है। अभी एक जो कॉन्ट्रैक्टर है वो अपने साइट रूल्स बनाएगा, तो दूसरा कॉन्ट्रैक्टर अपने साइट रूल्स बनाएंगे कि भाई मेरी मतलब इस साइट पे स्मोकिंग मना है, ठीक है। इस तरह के रूल्स जो बनाएगा, तो उस सूरत में इन्होंने ऐसे करना है कि जॉइंट रूल्स बनाए पूरी साइट के लिए, ठीक है। तो इससे फायदा होगा, वक्त भी बचेगा, ठीक है। इम्प्लीमेंटेशन में भी आसानी होगी। फिर इसी तरह विजिटर्स के कंट्रोल के लिए भी जॉइंट प्रोसीजर्स बनाने चाहिए, ठीक है। फिर आपके पास वर्क प्लेस में ट्रैफिक के निज़ाम को मैनेज करना होता है, व्हीकल मूवमेंट को मैनेज करना होता है, तो उसके लिए भी सेफ सिस्टम बनाना चाहिए, ठीक है। ज्वाइंट सिस्टम बनाए तो बेहतर है, ठीक है। अच्छा, एक कॉन्ट्रैक्टर अपनी इंस्पेक्शन करेगा, दूसरी अपनी इंस्पेक्शन करेगा, तो उससे अच्छा है कि क्या हो, जॉइंट इंस्पेक्शन हो, ठीक है, आसानी होगी। और इसी के साथ साथ जॉइंट इमरजेंसी प्रोसीजर्स बनाए। एक फायर ड्रिल एक कॉन्ट्रैक्टर भी ने भी कराना है, क्लाइंट ने भी कराना है, तो चाहिए कि जॉइंट फायर ड्रिल्स अरेंज कराए। फिर आपके पास वेस्ट गंदगी जो होती है, ठीक है, उसकी मैनेजमेंट के हवाले से भी जॉइंट प्रोसीजर बनाए। जो सेफ्टी कमेटीज है वो भी क्या करें, जॉइंट सेफ्टी कमेटीज बनाए। तो इस सारी चीजों में क्या होगा, आसानी होगी और काम भी आसान तरीके से मुकम्मल होगा।